खबर शामिल करते हैं मंडी बहावलदीन से। गुज़श्ता दिनों मुख्तलिफ वाक़यात में 2 ख़वातीन समेत 5 अफराद कत्ल। ज़िली पुलिस ने 5 कत्ल की वारदात को ट्रेस करके मुल्ज़मान गिरफ्तार कर लिए। DPO नासिर सियाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि कत्ल की कई वारदातें थाना पहाड़ने वाली, थाना सिविल लाइन, थाना खटियाला शेखा और थाना कादराबाद की हदूद में हुई थी। दोहरे मुकदमा कत्ल इस्लाम नगर, वासो और खरनवाला पंडी पुरानी में 3 मुल्ज़मान गिरफ्तार। थाना पहाड़ने वाली के मुकदमात कत्ल ठट्ठा आलिया में 2 मुल्ज़मान कत्ल, थाना खटियाला शेखा और थाना कादराबाद मुकदमा कत्ल के मुल्ज़मान ट्रेस। गिरफ्तार मुल्ज़मान में मोहम्मद तैयब, आकब, बिलाल, आसिफ और रशीद और दीगर समेत मुल्ज़मान शामिल थे। कत्ल की वारदातों को ट्रेस करने वाले अफसरान में DSP आमिर शाहीन, सब इंस्पेक्टर अहमद जमाल, सब इंस्पेक्टर खुरम, CIA की पूरी टीम, SHO अल्ताफ, वड़ाइच मोहम्मद अकरम और मुमताज़ गुल समेत दीगर अफसरान शामिल थे। कत्ल जैसी संगीन वारदातों को इतनी जल्दी ट्रेस करके मुल्ज़मान को कत्ल गिरफ्तार करने पर अवामी हलकों ने पुलिस को खराज तहसीन पेश किया। सुसीरपुर मिर्जा असलम जावेद, सब एडिटर SP न्यूज़, मंडी बहावलदीन। खबर शामिल करते हैं कामों की से। कामों की मैन बाजार में कोरोना वायरस और लॉकडाउन को यकीनी बनाने के लिए सर्कल कामों की DSP मलिक आमिर ने असिस्टेंट कमिश्नर शाहिद अब्बास और अपनी टीम के साथ मैन बाजार का दौरा किया। इसी हवाले से मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे ब्यूरो चीफ सैयद मोहम्मद ज़रियाब नकवी से। जी ज़रियाब, इसी हवाले से मजीद आप आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल। कामों की में आज छोटे बड़े ताजरों की दुकानें कोरोना वायरस के पेश नज़र सूरत हाल देखते हुए सर्कल कामों के DSP सर्कल मलिक आमिर और असिस्टेंट कमिश्नर कामों के जनाब शाहिद अब्बास जोतार ने टीम के हमरा मेन बाजार का हंगामी दौरा किया और छोटे बड़े ताजरों को वार्निंग दी। 5 बजे के बाद अगर कोई शॉप खुली हुई तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। सर्कल कामों के मलिक आमिर और असिस्टेंट कमिश्नर के साथ मिलकर सख्त मेहनत कर रहे हैं और आवाम को कोरोना वायरस से बचाते हुए दिन रात कोशा हैं। खसूसी रिपोर्ट कैमरामैन रऊफ अहमद के साथ सिटी ब्यूरो चीफ सैयद मोहम्मद ज़रियाब नकवी, कामों की। जी बहुत शुक्रिया ज़रियाब, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से। दीपालपुर के नवाही इलाका इकबालपुरा में किराया की अदम अदायगी पर मालिक मकान ने किरायादार का सामान गली में फेंक दिया। बीवी बच्चों पर तशद्दुद। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक नवाकी गांव इकबालपुरा का रहायशी अहमद अली ने बताया कि वो हजाम का काम करता है और उसने 5 मरला मकान 3000 रुपये माहवार हासिल कर रखा है। इस माह लॉकडाउन की वजह से कारोबार बंद होने की वजह से किराया अदा न कर सका तो मालिक मकान ने उसकी अदम मौजूदगी में घर के ताले तोड़कर सामान बाहर गली में फेंका शुरू कर दिया। जब उसकी बीवी पहुंची तो मालिक मकान ने उसे तशद्दुद का निशाना भी बनाया। अहमद अली ने अपनी बीवी और 4 बच्चों के साथ खुले आसमान तले बैठा हुकूमत से इंसाफ की अपील करता रहा। सुसीरपुर इम्तियाज आलम, ब्यूरो चीफ SP न्यूज़, ओकाड़ा। खबर शामिल करते हैं मेलसी से। दरियाए सतलज पर बाप बेटा नहाते हुए डूबकर जाँ बहक। बाप बेटा की नाश की तलाश जारी। तफसीलात के मुताबिक करमपुर के रहायशी नदीम लुक साबक एहलकार एलीट फोर्स और इसका बेटा सुबह सवेरे हैदर उमर 7 साल दरियाए सतलज बटियाला वाला पतन कालिया शाह करमपुर के नज़दीक दरिया में नहाने गए, जहां डूबकर बाप बेटा जाँ बहक हो गए। उनमें से वसी हैदर की लाश मिल गई, जबकि नदीम की लाश तलाश करने के लिए रेस्क्यू 1122 और देगर अदारे कार्रवाई कर रहे हैं। सुसीरपुर शेख सैयद अहमद, नुमाइंदा SP न्यूज़, मेलसी। खबर शामिल करते हैं जेलम से। जेलम मीठी ईद की आमद। कपड़ों, जूतों और मसनूई ज्वेलरी की कीमतें आम। शहरियों की कुव्वत खरीद से बाहर। रेडीमेड गारमेंट्स के नुरखा आसमान से बातें करने लगे। गरीब और मुस्तहिक तिबका के अफराद कीमतें सुनकर ही घरों को खाली लौटने पर मजबूर। शहरियों का अरबाब इख्तियार से नोटिस लेने का मुतालबा। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक ईद उल फितर का इस्तकबाल और रौनकें दोबाला करने के हवाले से शहरियों की जानब से आखिरी अशरे में खरीदो फरोख्त का सिलसिला शिद्दत के साथ शुरू हो गया, जबकि इस मीठी ईद पर कपड़ों, जूतों, मसनूई ज्वेलरी की कीमतें खरीदारी के वहमो गुमान से भी ज़ायद हैं। शरबा महंगाई ने गरीब और मुतवस्सित तबके की ओसान खता कर दी। दुकानदारों ने डॉलर की उड़ान के साथ ही महंगाई
کے جواز بنا کر کپڑوں، جوتوں، آرٹیفیشل جیولری، دیگر ضروریات زندگی کی قیمتوں میں گزشتہ سال کی نسبت 50% تک کا اضافہ کر دیا، جس کی وجہ سے غریب افراد بازاروں میں روزہ رکھ کر خریداری کے لیے تو جاتے ہیں، مگر قیمتوں کی باز پرس سے متاثر ہو کر خالی ہاتھ گھروں کو واپس لوٹنے پر دکاندار عید کے موقع پر منافع خوروں کے چکر میں مگن ہیں۔ ریڈی میڈ گارمنٹس کی قیمتیں آسمان اپنے مخور سے نکل کر خریداروں کو منہ چڑھا رہی ہیں۔ سوسی رپورٹ سید عمر عباس، نمائندہ ایس پی نیوز، چوٹالہ، جہلم۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاولدین سے۔ اسسٹنٹ کمشنر بھالیا نے مختلف موضوعات میں چھاپوں کے دوران 6700 بوریاں گندم اور غیر قانونی طور پر اسٹاک کیے گئے چاول کی تقریباً 4000 بوری چاول کو قبضہ میں لے کر گودام سیل کر دیا گیا، تقریباً 50,000 روپے جرمانہ کیا، اور بھالیا شہر میں کرونا وائرس SOPs کی خلاف ورزی کرنے پر مختلف دکانات اور شاپنگ مال کو سیل کر کے تقریباً 25,000 روپے جرمانے بھی کیے گئے۔ سوسی رپورٹ مرزا اسلم جاوید، سب ایڈیٹر ایس پی نیوز، منڈی بہاولدین۔ خبر شامل کرتے ہیں جہلم سے۔ جہلم کی تحصیل دینا میں اندھے قتل کا معمہ حل۔ خواجہ سرا حسن رضا عرف ہیرا کا قاتل گرفتار۔ DPO جہلم رانا عمر فاروق کی ہدایت پر SHO تھانہ دینا ملک نثار کی بہترین کارکردگی پر 3 دن کے اندر قتل کا معمہ حل۔ عوامی حلقوں کا DPO جہلم اور ان کی ٹیم کو خراج تحسین۔ مزید تفصیلات کے مطابق چند روز قبل روہتاس میں ملنے والے خواجہ سرا کی لاش، جس کو کسی نے نامعلوم شخص نے قتل کر کے روہتاس قلعہ کے اندر کنویں میں پھینک دیا تھا، کہ قتل کا معمہ حل ہو گیا۔ DPO جہلم رانا عمر فاروق کی خصوصی ہدایت پر SHO تھانہ دینا ملک نثار اور ان کی ٹیم نے دن رات کی کاوشوں سے خواجہ سرا حسن رضا عرف ہیرا کے قاتل کا سراغ لگا ہی لیا۔ SHO تھانہ دینا ملک نثار نے قاتل کی گرفتاری کے بعد پریس کانفرنس کرتے ہوئے میڈیا کو بتایا کہ خواجہ سرا حسن رضا عرف ہیرا، جو کہ دینا میں رہائش پذیر تھا، وہ گھر والوں سے لاطلق تھا، کہ مبینہ تنویر سکنا چک الماس کے ساتھ قریبی تعلقات تھے اور دونوں میں اچھی دوستی تھی۔ کچھ عرصہ قبل مبین تنویر سکنا چک المثال سے شادی کر لی تو خواجہ سرا حسن رضا عرف ہیرا اور مبین تنویر کے تعلقات میں کشیدگی پیدا ہو گئی۔ مبین تنویر نے خواجہ سرا حسن رضا کو روہتاس بہانے سے لا کر قتل کر دیا اور لاش کنویں میں پھینک دی۔ پولیس تھانہ دینا اس سے قبل نیو جنگ میں بھی ہونے والے اندھے دھند قتل کا سراغ لگانے میں کامیاب رہی اور ملزمہ کو بھی گرفتار کیا گیا، جو مقتول کی بیوی تھی۔ عوامی حلقوں کی جانب سے خواجہ سرا حسن رضا کے قاتل کو فوری طور پر گرفتار کرنے پر DPO جہلم رانا عمر فاروق، SHO تھانہ دینا ملک نثار اور ان کی ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ سوسی رپورٹ سید عمر عباس، نمائندہ SP نیوز، چوٹالہ، جہلم۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ انصاف لیبر یونین پاکستان اسٹیل CBA کے چیئرمین یاسین جامڑو اور دیگر نے ملیر پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ وفاقی حکومت اسٹیل مل کے 8,500 ملازمین کو نوکریوں سے برطرف کرنا چاہتی ہے۔ اس حوالے سے اسٹیل مل انتظامیہ ڈائریکٹر A&P اور جنرل مینیجر سیکیورٹی نے ملازمین کی لسٹ بنا کر وفاقی حکومت کو بھیج دی۔ انہوں نے کہا کہ اسٹیل مل کے ملازمین کی برطرفی کو کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ملازمین کو زبردستی نوکریوں سے نکالنے کی کوشش کی گئی تو CBA یونین سخت مزاحمت کرے گی۔ سپریم کورٹ میں پٹیشن داخل کر دی جائے گی۔ وزیراعظم کے سامنے سخت احتجاج بھی کیا جائے گا۔ یاسین جومرو نے کہا کہ موجودہ وزیراعظم عمران خان جب اسٹیل مل میں آئے تو جلسے کے دوران انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ حکومت میں آ کر اسٹیل مل کو چلایا جائے گا، ملازمین کو تحفظ فراہم کیا جائے گا اور تنخواہیں بھی ادا کی جائے گی، جبکہ لیکن افسوس آج ملک میں تحریک انصاف کی حکومت ہے اور عمران خان صاحب وزیراعظم ہے اور تحریک انصاف کی CBA یونین ہے، اور اس کے باوجود چند سیاسی و کرپٹ افسران کی وجہ سے وفاقی حکومت اسٹیل مل کو بند کر کے 8,500 ملازمین کو نوکریوں سے نکالنے کی سازش رچا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسی حوالے سے ہم وفاقی حکومت کو خط بھی لکھا ہے اور عید کے بعد اسٹیل مل کے تمام ٹریڈ یونین سے مل کر بھرپور احتجاج بھی کیا جائے گا۔ یاسین جومڑو نے کہا کہ ہم خود تحریک انصاف کے لیبر یونین CBA کے چیئرمین ہوں، لیکن اسٹیل مل کے حوالے سے ملازمین کے ساتھ کھڑا ہوں اور اپنی حکومت کے خلاف آواز بلند کرنے پڑا تو سب سے آگے ہوں گا۔ میرے لیے سب سے پہلے اسٹیل ملز اور ان کے ملازمین اہمیت رکھتے ہیں، جن کے ساتھ مرتے دم تک ساتھ
बेहतर होगा। स्टील मिल में किसी को भी किसी सूरत फरोख्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि स्टील मिल में कोई आम कंपनी नहीं बल्कि मुल्क का वाहिद फौलाद साज अदारा है जो पाक फौज समेत मुल्क की तमाम जरूरियात पूरी कर रहा है। ऐसे इदारे को नीलाम करना मुल्क दुश्मन के बराबर है। उन्होंने मजीद कहा कि 2008 से करप्शन करके स्टील मिल को तबाह करने वाले माफिया के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। हमारा मुतालबा है कि स्टील मिल को तबाह करने वाले मुलाजमीन के खिलाफ फौरी तौर पर कार्रवाई की जाए और स्टील मिल के मुलाजमीन को तोहफ़ीज़ फराहम किया जाए। सोशल रिपोर्ट इरफान मरी, ब्यूरो चीफ, SP न्यूज़, कराची, सिंध।